जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज एक नए दरख्त के फ़वाद और उसकी पहचान के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज जिस दरख्त की मैं आपको पहचान करवाऊँगा, इसके दो अज्जा को तिब्ब यूनानी में इस्तेमाल किया जाता है। एक इसके गूंद को और दूसरा इसकी बारीक जो जड़ है या जड़ का जो छिलका है उसको भी इस्तेमाल में लाया जाता है। इसको सिंबल कहते हैं। इंग्लिश में पंजाबी में सिंबल कहते हैं और सिंबल भी बोला जाता है। इंग्लिश में इसको सिल्क कॉटन ट्री कहते हैं। सिल्क कॉटन ट्री मतलब रेशमी रुई का दरख्त। तो ये रेशमी रुई इससे हासिल भी होती है। बहार के बाद इसको जो है वो फूल लगते हैं। फूल के बाद इसके जो हैं वो फल बन जाते हैं। फल जब पक जाते हैं तो ये खुद ब खुद फट के गिर जाते हैं और नीचे जो है वो गिर कर फटने के बाद जो रुई है इसकी जो है वो बाहर निकलना शुरू हो जाती है। तो ये रुई तकियों में भरने के लिए भी इस्तेमाल की जाती है। लोग इसको जो है वो इस्तेमाल करते हैं और बड़ी ही नरम और बड़ी प्यारी रुई होती है। तो इसके अलावा जो इससे इसका गूंद होता है, तिब्बी यूनानी में इसके गूंद को मुँह चरस बोला जाता है। मुँह चरस जो है ये रहम के अमराज के ऊपर और अमसाक की अद्वियात में और पेचस के लिए जो है बड़ी काम की चीज़ है। जो मूसली सिंबल है, मूसली सिंबल भी मुख्तलिफ अमराज में बड़ा ज़बरदस्त काम करती है और तिब्बी यूनानी में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है। तो आएँ आपको दरख्त की भी पहचान करवाऊँ और साथ इसके फ़ायदे के ऊपर भी रोशनी डालते हैं। लेकिन एक मेन चीज़ और सबसे अहम चीज़ जो है वो मैं आपको फील्ड में ही बताऊँगा, जिससे बहुत से लोग जो हैं वो बेखबर हैं, जिनको पता नहीं है कि फ़र्क का नहीं पता है। तो मेरे साथ रहिएगा। लेट्स गो प्लीज़। जी नाजरीन, ये है सिंबल का दरख्त और ये हैं इसके पत्ते और ये इसका तना है। ये बड़े बड़े दरख्त लगे हुए हैं, काफ़ी बड़े जो है वो सिंबल के दरख्त लगे हुए हैं। और ये अभी आपको मैं दिखाता हूँ कि ये तना है इसका और ये बीच में जो है जहाँ से ये ज़ख्मी होता है वहीं से इसका जो है वो गूंद निकलना शुरू होता है और ये है इसकी मुँह चरस। जो मुँह चरस जो ताज़ा मुँह चरस निकलती है वो कुछ इस तरह जो है वो नज़र आती है। बिल्कुल गीली मुँह चरस जो है इस तरह की होती है। तो सिंबल को पंजाबी में सिंबल ही कहते हैं, लेकिन बाद जगहों पे लोगों में ये गलत फहमी पाई जाती है कि सिंबलू सिंबलू के पौधे को सिंबल के साथ तशबीह दी जाती है, लेकिन सिंबल अलग चीज़ है, सिंबलू अलग चीज़ है। ये दोनों में फ़र्क है। पंजाबी में इसको सिंबल कहते हैं, बंगाली में रिक्त सिंबल कहते हैं, गुजराती में शिमलू कहते हैं, संस्कृत में शाल मिली कहते हैं और फ़ारसी में सिंबल कहते हैं। इंग्लिश में इसको सिल्क कॉटन ट्री के नाम से जाना जाता है। ये एक बड़ा दरख्त होता है जिसके तने और शाखों पर तेज़ और सख्त कांटे होते हैं। अगर तने हम इसके गौर तनों का जायज़ा लें तो जैसे जैसे इसके तने बड़े होते जाते हैं इसके कांटे जो हैं ये बड़े होते जाते हैं। इसके फल जो हैं आग के डोडों की मानद होते हैं, लेकिन इनसे थोड़े से बड़े होते हैं। अभी इसके डोडे नहीं लगे हुए, नहीं तो आपको मैं डोडे भी इसके साथ दिखा देता। इसके अंदर से बीज निकलते हैं जिनके ऊपर रुई होती है और बिल्कुल नरम व मुलायम रुई में जो है ये लिपटे होते हैं। ये रुई जो है तकियों और गद्दों के भरने में काम आती है। इस दरख्त की जड़ से ज़मीन से मूली की तरह नरम निकलती है। इसके टुकड़े करके मतलब इसको किसी रस्सी में या धागे में पिरो कर खुश्क कर लिया जाता है। इसको मूसली सिंबल कहते हैं। इस दरख्त के गूंद को मुँह चरस बोला जाता है। इसको मैं अलग बयान करूँगा। इसकी दो इकसाम हैं, एक लाल शालमिली और दूसरी सफ़ेद शालमी। इसके अलावा इसकी लकड़ी जो जब काटी जाती है तो पहले सफ़ेद होती है, लेकिन कुछ देर रखने के बाद इसकी लकड़ी जो है ये स्याह हो जाती है। छाल इसकी नीलगू होती है। फूल जो है सुर्ख और चमकीले होते हैं। जायका जो है कदरे तल्ख होता है। फूल का जो रस है ये मीठा होता है। मिजाज के ऊपर अगर हम बात करें तो इसकी जो गूंद है वो खुश्क सर्द मिजाज की है। इसका जो फूल है ये गर्म तर मिजाज का है। इसके अलावा जो इसके बीज हैं वो गर्म खुश्क मिजाज में आते हैं। इसके अलावा
جو اس کے اندر جو ہے مطلب رطوبت فضلیہ ہے یہ بھی گرم و تر بدرجہ اول ہے۔ اس کے علاوہ مقدار خوراک جو ہے اس کی 7 ماشا سے 1 تولہ تک ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ مقام پیدائش کی بات کریں تو تمام ہندوستان میں یہ پایا جاتا ہے، مشرقی پاکستان میں بھی اور سری لنکا میں بھی پایا جاتا ہے۔ سماٹرا کے جو باغات ہیں اور جنگلات ہیں ان کے اندر یہ کثیر مقدار میں ملتا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان کے اندر اگر ہم بات کریں تو چیچا وطنی کے باغات میں، چیچا وطنی کے علاوہ چھانگا مانگا کے باغات میں اور کمالیے کے باغات میں اس کے بہت بڑے جنگلات لگائے گئے ہیں، جو مطلب خود جو ہے وہ گورنمنٹ نے لگوائے ہیں۔ اگر اس کے ہم فائد کی اور استعمال کی بات کریں تو موسلی سنبل مقوی باہ مولد منی، بدن کو موٹا کرتی ہے، باہ کو تقویت دیتی ہے، اس کے علاوہ منی کو پیدا کرتی ہے اور حرارت غریزی کی محافظ ہے۔ اگر موسلی سنبل کو صفوف کر کے برابر وزن چینی ملا کر معجون بنا لیں اور اس کو جو ہے 1.5 سے 3 تولہ صبح کے وقت 40 روز تک متواتر کھائیں تو جوانی جو ہے یہ دوبارہ حاصل ہوتی ہے اور بال سفید نہیں ہوتے ہیں۔ اور اگر اس کے جو ہے وہ موچرس کی بات کریں جس کو سنبل کی گوند کہتے ہیں، اگر ہم اس کی بات کریں تو سنبل جو ہے یہ مطلب سنبل کا جو گوند ہے جب پہل درخت سے نکلتی ہے تو سفید گاڑھی اور لیس دار ہوتی ہے۔ میں نے آپ کو دکھائی بھی ہے کہ کس طریقے سے یہ تازہ نکلتی ہے، بالآخر خشک ہو کر سرخ رنگ کے گول گول کھوکھلے ٹکڑوں کی صورت اختیار کر لیتی ہے۔ یہ ٹکڑے آسانی سے ٹوٹنے والے ہوتے ہیں۔ اس میں ٹینک ایسڈ اور گیلک ایسڈ کی وافر مقدار پائی جاتی ہے۔ اس درخت کی جڑ کو موسلی سنبل کہتے ہیں۔ اس کو علیحدہ علیحدہ جو ہے وہ میں نے اس لیے بیان کر رہا ہوں تاکہ آپ کو آسانی کے ساتھ سمجھ لگ جائے کہ جو موچرس ہے، موچرس الگ چیز ہے، موسلی سنبل الگ چیز ہے، لیکن ایک ہی درخت سے دونوں چیزیں حاصل کی جاتی ہیں۔ اس کی جو موچرس کی جو خوراک ہے یہ 3 ماشا سے 4 ماشا تک ہم اس کو استعمال کروا سکتے ہیں۔ اگر موچرس کے فوائد کے اوپر ہم بات کریں تو قابض ہے، ممسک ہے، قبض پیدا کرتی ہے، امساک پیدا کرتی ہے، حابس الدم ہے، یہ خون کو روکتی ہے، دستوں کو اور حیض کو بند کرتی ہے۔ اس کو دیگر ادویہ کے ساتھ ملا کر اسہال، پیچس، خونی پیچس، جریان، سلان اور کثرت حیض میں صفوف یا معجون کی شکل میں استعمال کروایا جاتا ہے۔ معجون موچرس اس کا مشہور مرکب ہے جو کہ رطوبت رحم کو خشک کرتی ہے۔ اس کا منجن جو ہے یہ دانتوں کو مضبوط کرتا ہے۔ اس کا منجن عموماً جو ہے لوگوں کے دانتوں سے میں نے دیکھا ہے کہ اکثر خون چل رہا ہوتا ہے تو لوگ مہنگے ٹوتھ پیسٹ استعمال کر رہے ہوتے ہیں، تو اس کے لیے موچرس اور جو پھلی کیکر ہے یہ برابر ہم وزن لے کر اس کا اگر صفوف بنا لیے جائے، اس کو پاؤڈر بنا لیا جائے، پیس لیا جائے تو اس میں اگر سرسوں کا تیل ملا کر دانتوں کے اوپر ملا جائے تو مسوڑوں سے خون آنا جو ہے اس سے بند ہو جاتا ہے۔ اس کا جو ہے بتی بنا کر جو ہے جو رحم کے اندر رکھنا رطوبات کو جو ہے یہ خشک کرتا ہے۔ سمیت سے یہ پاک ہے، سمی اثرات نہیں رکھتی ہے، لیکن ایسے پیچس جو کسی صورت بھی بند نہ ہو رہے ہوں، مطلب کسی بھی دوائی سے وہ پیچس کنٹرول نہ ہو رہے ہوں، تو اس کا صفوف جو ہے یہ تنہا استعمال کروانا ان پیچس کو فوری طور پہ بند کر دیتا ہے اور کمال درجے سے، کمال مطلب طریقے سے یہ بند کرتا ہے پیچس کو، اور پیچس کو روکنے کے لیے ایک بہترین جو ہے یہ دوا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی ناظرین مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ جو ہے اگلے پلانٹ کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گا۔ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کیا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔